बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ इमरान वसीम। नाज़रीन आज 5 नवंबर है, दिन है बुध का और साल 2025। नाज़रीन प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे जो मलिक रियाद हुसैन और बहरिया टाउन की जानिब से जो एक बड़ा झटका दिया गया है, इस झटके के बाद हुकूमत का रिएक्शन क्या आया है, इस बड़ी ख़बर से अपने वीडियो लॉग का आगाज़ करेंगे और इसके बाद हमारे प्रोग्राम की जो दीगर अहम ख़बरें हैं फिर उनकी तफसीलात भी आपकी खिदमत में पेश करेंगे। जैसा कि आप जानते हैं कि आज हमारी प्रोग्राम में बात करने की जो स्पीड है वो इसलिए स्लो है क्योंकि मैंने दांतों की छोटी सी सर्जरी कराई है, जिस वजह से तकलीफ़ भी है। लेकिन आप दोस्तों के साथ, आप चाहने वालों के साथ अगर मुलाकात ना हो तो इस दिल को सुकून नहीं होता। कुछ सुनने वाले ये कह सकते हैं कि मेरा इसमें चूँकि मुआशी इंटरेस्ट है तो मुलाकात की वजह ये भी हो सकती है। तो नाज़रीन मैं यहाँ पे क्लियर कर दूँ कि मुआशी जो मफाद है, जो दिलचस्पी है, वो मायने नहीं रखती है। क्योंकि अगर हमने माली फ़ायदे को देखना है तो माली फ़ायदा तो आजकल बड़ा आसान है कि आप हुकूमत के ऊपर बेबुनियाद आप गुमराह कुन तनकीद करना शुरू कर दें तो आपके ज़्यादा पैसा बनता है, आपको ज़्यादा मुआशी माली फ़ायदा पहुँचता है। हम जो ख़बरें, जो डिटेल आप तक पहुंचाते हैं, हम तो घाटे का सौदा कर रहे होते हैं, क्योंकि जो बिला जवाज़ बेबुनियाद तनकीद हुकूमत पे की जाती है उस पर ज़्यादा लोग देखने के लिए आते हैं। लेकिन हमने कभी ये मकसद रखा नहीं है। हमने हमेशा नेक नियति के साथ जो डिटेल्स हैं वो आपकी खिदमत में पेश की हैं, जो ख़बरें हैं वो आपकी खिदमत में पेश की हैं। तो ख़ान साहब की रिहाई से मुतल्लिक़ क्या मुलाकातें हुई हैं, कौन सी 2 अहम बैठकें हुई हैं, इनकी डिटेल भी आगे चल के आपके साथ हम शेयर करेंगे। लेकिन मलिक रियाद हुसैन साहब की जो ख़बर है नाज़रीन, कुछ अर्सा पहले मीडिया के बड़े अहम इदारों से, नामवर रिपोर्टर्स को मलिक रियाद हुसैन साहब ने जो एक नुक्ता के नाम से डिजिटल प्लेटफॉर्म शुरू किया था, वहाँ पर नामवर लोगों को लाया गया था दूसरे इदारों से उठा के, इस यकीन दहानी के साथ कि आपको यहाँ पे अच्छी पे भी मिलेगी और अच्छा फ्यूचर भी मिलेगा। लेकिन नाज़रीन हुआ क्या, आज नुक्ता से 40 मुलाजमीन को, 40 सहाफ़ियों को माली बहरान का जवाज़ पेश करके निकाल दिया गया और 40 मुलाजमीन को बरतरफ करने के बाद, इदारों से निकालने के बाद, अब जो बाकी मुलाजमीन वहाँ पे मौजूद हैं उनमें भी तशवीश की लहर दौड़ गई है। और ज़रा ये बताते हैं कि रीस्ट्रक्चरिंग के लिए ये लोगों को जो है वो इदारों से फ़ारिग किया गया है और जिन लोगों को निकाला गया है उनके लिए नुक्ता के इदारे ने नेक तमन्नाओं का इजहार किया है। अब उनके लिए क्या नेक तमन्नाएं होंगी, क्योंकि मार्केट में तो स्पेस नहीं है। मीडिया की इंडस्ट्री जो ख़ान साहब के दौर में सुकड़ना शुरू हुई थी, वो इस इंडस्ट्री का सुकड़ना अभी भी जारी है। लेकिन अच्छी खबर नाज़रीन ये आई है कि सुकड़ती मीडिया की इंडस्ट्री में जब ये बात मिनिस्टर इंफॉर्मेशन अता तारड़ साहब तक पहुंची है, जब कौमी असम्बली के इजलास में का मीडिया ने, सहाफ़ियों ने बाइकआउट किया है, तो अता तारड़ साहब ने इन 37 सहाफ़ियों को डिजिटल मीडिया में मुल्क के मुख्तलिफ इदारों में एडजस्ट करने का ऐलान कर दिया है कि 48 घंटों में इन 37 के 37 लोगों को किसी न किसी मीडिया आउटलेट में जॉब मिल जाएगी। तो अच्छी खबर भी आई है, लेकिन इसकी उम्मीद नहीं थी नाज़रीन। अब नाज़रीन 27वीं आईनी तरमीम से जुड़ी बड़ी ख़बर पे आने से पहले कुछ 26वीं आईनी तरमीम की बात भी कर लेते हैं, जो अदलिया को इस तरमीम का ताना दिया जाता है कि 26वीं आईनी तरमीम के बाद ये अदलिया इंसाफ नहीं दे सकती। तो आज उसी अदलिया ने तहरीक इंसाफ के रहनुमा आज़म सवाती साहब, जिन पर इदारों के ख़िलाफ़ मुतनाज़ा ट्वीट्स करने के 2 केसेस बनाए गए थे, आज जज अफजल मंजूका साहब, जिनको टाउट जज कहा जाता है, उन्हीं जज साहब ने आज़म सवाती साहब को दोनों केसेस से बरी कर दिया, दोनों केसेस से रिहा करने का फ़ैसला सादिर फरमा दिया है। दूसरी जानिब इसी अदालत में, इस्लामाबाद की डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन अदालत में, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साबिक सेक्रेटरी इत्तलात रह चुके हैं अहमद जवाद साहब, जिनके खिलाफ पाक भारत जंग के दौरान मुतनाज़ा ट्वीट्स करने का मुकदमा था, इस केस में अहमद जवाद साहब के ख़िलाफ़ जो मुकदमा बना है, ज़मानत की दरख्वास्त से वकील की जानिब से भरपूर कोशिश की गई कि कोई मुतनाज़ा ट्वीट्स नहीं किया गया, किसी का नाम नहीं लिया गया, तो फिर कैसे मुकदमा बन सकता है। लेकिन प्रोसिक्यूटर ने
ضمانت درخواست کی مخالفت کی، جس پر عدالت نے احمد جواد صاحب کو ضمانت نہ دی، جس کے بعد تحریک انصاف کے سابق جو سیکرٹری اطلاعات رہے ہیں احمد جواد صاحب، ان کو گرفتار کر لیا گیا۔ اب احمد جواد صاحب جو ہیں افواج پاکستان کے سابق آفیسر رہ چکے ہیں، اور اگر افواج پاکستان کے سابق آفیسر کے خلاف اس بنیاد پہ مقدمہ درج کیا گیا کہ پاک بھارت جنگ کے دوران متنازع ٹویٹس کی گئیں، جنگ کو افواج پاکستان کو متنازع بنانے کی کوشش کی گئی، اگر افواج پاکستان کا ادارہ اپنے انسٹیٹیوشن سے جڑے اگر سابق آفیسر کو سپیئر نہیں کر رہا ادارے کے خلاف پروپیگنڈا کرنے پہ، تو آپ اندازہ کر لیں کہ باقی جو لوگ سوشل میڈیا پہ ادارے کے خلاف، افواج پاکستان کے خلاف پروپیگنڈا کرتے ہیں، کیا پھر ان کو سپیئر کیا جا سکتا ہے؟ کیا ان کو فری ہینڈ مل سکتا ہے؟ نہیں مل سکتا ناظرین۔ اسی طرح ناظرین، اسد کیسر صاحب جنہوں نے پشاور ہائی کورٹ سے حفاظتی ضمانت حاصل کی تھی، ضمانت تو ان کو مل گئی، لیکن آج ان کے پشاور ہائی کورٹ کے 2 رکنی بینچ کے سامنے اسی کیس کی سماعت تھی جس میں ان کو پروٹیکٹیو بیل دیا گیا تھا، لیکن نہ آج عدالت میں اسد کیسر صاحب پیش ہوئے، نہ ان کے وکیل پیش ہوئے، جس پر پشاور ہائی کورٹ نے اسد کیسر صاحب کے حفاظتی ضمانت کو وڈرال کر لیا، اس کو واپس لے لیا کہ حفاظتی ضمانت خارج کی جاتی ہے۔ اور جب عدالت نے فیصلہ کر لیا تو پھر کچھ دیر کے بعد اسد کیسر صاحب کے وکیل عدالت میں پیش ہوئے، ان کی طرف سے کہا گیا دوسری عدالت میں مصروف تھا تو لہٰذا آپ ہمارے مقدمے میں جو بیل کا آرڈر تھا اس کو گرانٹ کر دیں، اس کو بحال کر دیں، بلکہ اس کو ایکسٹینڈ بھی کر دیں۔ تو پشاور ہائی کورٹ کے 2 رکنی بینچ جس کی سربراہی جسٹس ارشد علی کر رہے تھے، ان کی طرف سے کہا گیا کہ اب آپ کیس کی ریسٹوریشن کی درخواست دیں۔ بار بار کیس کال کیا گیا، بار بار کیس جو ہے وہ کال کیا گیا، لیکن کوئی کمرہ عدالت میں موجود نہیں تھا، تو یہ نیگلیجنس ہے جس پر کسی قسم کی کنسیشن نہیں دی جا سکتی۔ اب ناظرین آ جاتے ہیں 27ویں آئینی ترمیم سے جڑی جو خبر ہے۔ ایک تو ناظرین ایاز صادق صاحب کو وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے ٹاسک سونپ دیا ہے، اہم ذمہ داری تفویض کر دی ہے کہ یہ جو 27ویں آئینی ترمیم ہے اس کی سموتھ پارلیمنٹ سے قومی اسمبلی میں جو ٹرانزیکشن ہے یعنی جو منظوری ہے اس کو یقینی بنایا جائے۔ تو آج اسپیکر ایاز صادق صاحب نے جو قومی اسمبلی کی جماعتیں ہیں، ان جماعتوں کے جو چیف ویپ ہیں اور ان جماعتوں کے جو پارلیمانی لیڈر ہیں ان کو بلایا ہے، اور ان لیڈران کو بلا کے اس اجلاس میں یہ فیصلہ ہوا ہے کہ 27ویں آئینی ترمیم کو 14 نومبر کو قومی اسمبلی سے منظور کروایا جائے گا، یعنی پہلے تو سینٹ میں پیش ہوگی نا، سینٹ کے بعد قومی اسمبلی میں آئے گی، تو آخری تاریخ جو کہ قومی اسمبلی کا اجلاس جاری رہنے کی ہے وہ 14 نومبر ہے، یعنی 14 نومبر کی ڈیڈ لائن آ گئی ہے کہ اس تاریخ تک حکومت جو ہے وہ اس تحریک کو پارلیمنٹ سے منظور کروا لے گی۔ اس اجلاس میں جو کہ اسپیکر صاحب نے بلایا تھا، سیاسی پارلیمانی جماعتوں کے پارلیمانی لیڈر کا، چیف ویپ کا، پاکستان تحریک انصاف نے اس کا بائیکاٹ کیا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف نے پارلیمنٹ کی چھت کے نیچے اپنا پارلیمانی پارٹی کا اجلاس کیا ہے، جس میں خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ جناب سہیل افریدی صاحب بھی حاضر ہوئے تھے، اور سہیل افریدی صاحب کا کہنا ہے کہ بانی تحریک انصاف عمران خان سے ملاقات کے لیے وہ یہ چاہتے ہیں کہ قومی اسمبلی سے قرارداد جو ہے پیش کی جائے اور اس قرارداد کو منظور کروایا جائے۔ اب ناظرین جو 14 نومبر کی ڈیٹ آ گئی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس ڈیٹ تک جو کٹ آف ڈیٹ ہے جہاں 27ویں آئینی ترمیم کے جو پرپوزل جس پہ اتفاق ہوگا وہ منظور ہو جائیں گے، وہیں آئینی عدالت کا قیام بھی عمل میں آ جائے گا۔ اب 27ویں آئینی ترمیم میں جو آئینی عدالت بننے جا رہی ہے، سب سے اہم سوال یہ آ رہا ہے کہ اس کا سربراہ کون ہوگا۔ بہت سارے اندازے اور گیس ورک کیا جا رہا ہے، لیکن ناظرین جو اب یہ جو جیسے میں نے کہا کہ کٹ آف ڈیٹ 14 نومبر کی سامنے آئی ہے، تو اس ڈیٹ سے بظاہر ایسا لگتا ہے کہ یہ جو مطلب تھوڑے سے دنوں میں آئینی ترمیم کا پارلیمنٹ سے منظور کروائے جانے کے جو ارادے جو مطلب وائبز نظر آ رہی ہیں، تو اس سے ایسا لگتا ہے کہ جیسے سمین الدین خان صاحب جو کہ 30 نومبر کو اپنے عہدے سے ریٹائر ہونے جا رہے ہیں، ان کی ریٹائرمنٹ سے پہلے آئینی عدالت نے بننا ہے، آئینی عدالت کے سربراہ کی تعیناتی ہونی ہے، آئینی عدالت کے سربراہ اور پھر
اس عدالت کے ججز کیسے اپوائنٹ ہوں گے، یہ سارا طریقہ کار تو آئینی ترمیم میں وضع کر دیا جائے گا، لیکن جو میکانزم پھر تشکیل دیا جانا ہے، مطلب میکانزم تو 27ویں آئینی ترمیم میں بتا دیا جائے گا نا کہ آئینی عدالت کیسے بنے گی، اس میں جج کیسے آئیں گے، لیکن اس کے بعد پھر وہ طریقہ کار جو وضع ہوگا اس کے مطابق ایکٹ اپان بھی کرنا ہے۔ ججز بھی آئینی عدالت کے لگانے، تو یہ جو پھر 15-16 دن رکھے گئے ہیں وہ اس لیے رکھے گئے ہیں کہ آئینی عدالت کا سربراہ لگایا جائے، آئینی عدالت کے ججز لگائے جائیں۔ تو لگتا ایسے ہے کہ 30 نومبر سے پہلے جو یہ کام ہونے جا رہا ہے، امین الدین خان صاحب کی ریٹائرمنٹ سے پہلے، لگتا ہے ایسے ہے کہ جیسے امین الدین خان صاحب جو ہیں وہ بھی آئینی عدالت کے سربراہ کے لیے ون آف دا فیوریٹ ہیں، مطلب اس میں یحییٰ افریدی صاحب کا نام بھی چل رہا ہے، اس میں امین الدین خان صاحب کا نام بھی ہے۔ تو دیکھتے ہیں کہ آئینی عدالت کا سربراہ کون بنتا ہے، لیکن اس پارلیمنٹ کو، اس ترمیم کو پارلیمنٹ سے پاس کروانے کے لیے جہاں یہ بھی احکامات حکومت نے اتحادی جماعتوں کو، اپنی جماعتوں کو جاری کر دیے ہیں کہ ممبران کی حاضری یقینی بنائی جائے، اتحادیوں کے ساتھ ملاقاتیں ہو رہی ہیں۔ اب ایم کیو ایم کے ساتھ شہباز شریف صاحب ملاقات کریں گے، حکومت مولانا صاحب کے ساتھ ملاقات کرے گی، فیصل واڈا صاحب نے ملاقات کی ہے مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ، اور مولانا فضل الرحمان صاحب نے یہ کہا ہے کہ مسودہ دیکھ کے جو ہے وہ فیصلہ کریں گے اس آئینی ترمیم کے حوالے سے۔ اب ناظرین آ جاتے ہیں بانی تحریک انصاف عمران خان صاحب کی رہائی کے حوالے سے جو 2 اہم ملاقاتیں ہوئی ہیں۔ یہ ناظرین ملاقاتیں کی ہیں فواد چوہدری صاحب جو ایک تحریک لے کے چلے ہیں بانی تحریک انصاف عمران خان صاحب کی رہائی کی، اور فواد چوہدری صاحب کے ساتھ شامل ہیں جناب عمران اسماعیل صاحب جو کہ سابق گورنر ہیں سندھ کے، اور ان کے ساتھ مولوی محمود مولوی صاحب۔ اب آج ان کے ساتھ جو ہماری مختلف صحافیوں کی، متعدد صحافیوں کی جو ملاقات ہوئی ہے، اس بیٹھک میں فواد چوہدری صاحب نے، عمران اسماعیل صاحب نے اور محمود مولوی صاحب نے انکشاف کیا ہے کہ حکومت کے ساتھ ان کی ملاقات ہوئی ہے۔ اب ان ملاقاتوں کا مقصد ایک ہی ہے، بانی تحریک انصاف عمران خان کی رہائی، لیکن خان صاحب کی رہائی سے پہلے یہ ڈیلیگیشن یہ چاہتا ہے کہ جو پاکستان تحریک انصاف کے جو اسیران ہیں ان کو رہائی مل سکے۔ اب ان لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ کوئی قانون سے ہٹ کے کوئی ریلیف جو ہے شاہ محمود قریشی صاحب کو، یاسمین راشد صاحبہ کو، عمر سرفراز چیمہ صاحب کو، ایجاد چودھری صاحب کو، محمود رشید صاحب کو کوئی قانون سے ہٹ کے ریلیف نہ دیا جائے۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ چونکہ ان کی سزا 3 سال سے وہ قید ہیں، 10 سال کی ان کو سزا ہے، تو قانون کے مطابق 2 سال جب آپ جیل میں کاٹ لیتے ہیں تو پھر آپ قانونی طور پہ بیل کی آپ کی انٹائٹلمنٹ ہو جاتی ہے۔ ہم تو یہ چاہ رہے ہیں کہ ان کو ضمانت ملے، ان اسیران کو، تحریک انصاف کی قیادت کو، اور یہ بانی تحریک انصاف عمران خان کے ساتھ ملاقات کر کے جو مذاکرات کی بات ہے، جو سیاسی درجہ حرارت نیچے لانے کی بات ہے، خان صاحب کو کنونس کر سکیں۔ اچھا، ان سے پوچھا گیا کہ آپ مائنس عمران خان چاہتے ہیں، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کا الزام ان پہ یہ ہے کہ آپ مائنس عمران خان صاحب چاہتے ہیں، تو ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم مائنس عمران خان نہیں چاہتے، بلکہ ان کی طرف سے یہ کہا گیا، جو ہمیں الزام دیا گیا کہ ہماری فواد چودھری کی، عمران اسماعیل کی، مولوی محمود کی، شاہ محمود قریشی کے ساتھ پی کے ایل آئی میں ملاقات کیسے ہو گئی، کس کی آشرواد، کس کی اجازت سے ہو گئی۔ تو ان کی طرف سے سوال اٹھایا گیا کہ ہم پہ جو الزام دیا جاتا ہے، الزام لگایا جا رہا ہے، تو ہماری ملاقات کے بعد جو پی ٹی آئی کے لوگ جا کے شاہ محمود قریشی صاحب کے ساتھ ملے ہیں، اب وہ بتائیں ان کی شاہ صاحب کے ساتھ کیسے ملاقات ہوگی۔ تو وہ کہہ یہ رہے تھے کہ چونکہ شاہ صاحب ہاسپٹل میں ہیں تو وہاں آپ جائیں، آپ کی ملاقات شاہ صاحب کے ساتھ ہو جائے گی، آپ کی ملاقات ہو جائے گی۔ اور پھر ان کی طرف سے یہ بھی کہا گیا کہ جو نومبر کا ہمارے اوپر الزام لگایا جا رہا ہے، ہم نومبر میں آرام سے بیٹھ جاتے ہیں، ہم جس مقصد کے لیے نکلے ہیں یہ کام ہم دسمبر میں بھی کر سکتے ہیں۔ اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ مائنس عمران خان جو ہے وہ کسی صورت قابل قبول نہیں ہے، کیونکہ تحریک انصاف دراصل بانی تحریک انصاف عمران خان کا نام ہے، اور بانی تحریک انصاف عمران خان جو ہے انہی کا ہی ووٹ بینک ہے، انہی کے ساتھ تحریک انصاف ہے۔ وہ چاہتے ناظرین یہ ہے، جو ان کے ساتھ ہماری گفتگو ہوئی ہے، یہ ڈیلیگیشن پی ٹی آئی کا جو سابق رہنماؤں کا جو ایک گروپ ہے جو دھڑا ہے، وہ یہ چاہتا ہے کہ حکومت ایک قدم آگے آئے۔ اب ان کی طرف سے جو کہا گیا کہ ہماری حکومت کے ایک اہم رہنما کے ساتھ ملاقات ہوئی ہے، ہم نے ان سے کہا کہ آپ ایک قدم آگے آئیں گے تو پھر دوسری طرف سے بھی تحریک انصاف والے بھی ایک قدم آگے بڑھائیں گے۔ اور ساتھ میں انہوں نے یہ بھی کہا کہ آج ہماری کسی اور اہم شخصیت کے ساتھ بھی ملاقات ہوئی ہے جو کہ سیاسی نہیں، وہ غیر سیاسی شخصیت ہیں۔ اب غیر سیاسی شخصیت کون ہو سکتی ہے اسلام آباد میں، جو تگڑی بھی ہوں
जो ताकत वाली भी हो, वो कौन हो सकती है? मुझसे ज़्यादा आप समझदार हैं, मैं जो कहना चाह रहा हूँ आप वहाँ तक पहुँच गए होंगे। लेकिन नाज़रीन, यहाँ पे जो फवाद चौधरी साहब बात करते हैं कि अगर हुकूमत एक कदम आगे बढ़ाएगी तो जो इमरान खान साहब का, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो सख्त लहजा है उसमें कमी आ सकती है, उसमें कमी लाई जा सकती है। लेकिन मेरे नाज़रीन ज़रा ये बताते हैं कि ऐसा होगा नहीं। हुकूमत मैक्सिमम जो पहला कदम उठा सकती है वो मुज़ाकरात की ऑफ़र का कदम हुकूमत उठा सकती है। हुकूमत मुज़ाकरात की पेशकश कर सकती है, लेकिन पॉजिटिव जेस्चर जब वो खान साहब की तरफ से आएगा तो फिर बात आगे बनेगी। लेकिन बात यह है यहाँ पे जो ट्रस्ट डेफिसिट है वो बहुत ज़्यादा है। यानी मैं आपको मिसाल पेश करता हूँ कि मैंने जब ये जो फवाद चौधरी साहब वहाँ पे बैठे थे, जहाँ पे हमारी मुलाकात हुई, इमरान इस्माइल साहब बैठे थे, महमूद मौलवी साहब बैठे थे, मैंने उनसे पहला सवाल तो ये किया कि आप ये बताएं कि इस कोशिश में जिसमें आप खान साहब से पहले पार्टी के असीरान क़यादत को रिहा करवाना चाहते हैं, अल्टीमेटली आपका मकसद बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान की रिहाइश में आपका क्या फ़ायदा है? उन्होंने कहा जी हमारा फ़ायदा इतना है कि 9 मई के बाद या 9 मई से पहले जो हमारे ऊपर केसेस बने थे, हम गद्दार भी कहलाते हैं, हमें इल्ज़ाम भी लगाया जाता है, हमें टारगेट भी किया जाता है, लेकिन हम भी केसेस फेस कर रहे हैं। फवाद चौधरी साहब ने कहा कि मैंने 7 माह जेल काटी है, अभी भी हमें केसेस भुगतना पड़ रहे हैं। इमरान इस्माइल साहब ने कहा कि कल मेरी अदालत में पेशी है, मेरे वारंट जारी किए गए हैं, अगर खान साहब की सेटलमेंट हो जाएगी, अगर टेम्परेचर नीचे आ जाएगा, सियासी दर्जा हरारत नीचे आएगा, उसका हमें भी ज़्यादा नहीं तो ये ज़रूर फ़ायदा होगा कि हमारी ज़िंदगी में भी आसानी पैदा हो जाएगी। तो मेरा दूसरा सवाल उनसे ये था कि आप जो कह रहे हैं कि ये जो असीरान की क़यादत है, शाह महमूद कुरैशी साहब हैं, इजाज़ चौधरी साहब हैं, या मियाँ महमूद रशीद साहब हैं, उमर सरफराज चीमा साहब हैं, इनको रिहाई मिले तो ये जाके बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान के साथ जाके बात करें, खान साहब को कन्विंस करें, मुज़ाकरात के लिए लेके आएँ। क्योंकि अल्टीमेटली इन लोगों का कहना ये था कि बातचीत जो है वो जंग के बाद भी आप मुज़ाकरात की टेबल पे बैठ के मसले का हल निकालते हैं, तो आज नहीं, कल नहीं, साल, 6 महीने, 2 साल के बाद तहरीक इंसाफ ने मुज़ाकरात की टेबल पर ही बैठना है, तो आज क्यों नहीं, आज मुज़ाकरात की टेबल पे बैठ जाएं। तो मेरा सवाल ये था फवाद चौधरी साहब से कि आपका जो एतमाद है कि असीरान की क़यादत जब जेलों से निकलेगी, खान साहब के साथ जाके बात करेगी, खान साहब उनकी बातों का रिकॉर्ड करेंगे, जब बानी तहरीक इंसाफ अपनी पार्टी के ऊपर एतमाद करने के लिए तैयार नहीं और खान साहब ने अपनी पूरी पार्टी पे एतमाद करते हुए ये जो मुज़ाकरात की बात है, जो बातचीत का नुक्ता है, ये जिम्मेदारी इमरान खान साहब ने महमूद अचकज़ई को दे दी है, इमरान खान साहब ने ये जिम्मेदारी राजा नासिर अब्बास साहब को दे दी है, तो क्या गारंटी है वो खान जो कि अपने पार्टी के किसी लीडर, किसी रहनुमा पे एतमाद करने के लिए तैयार नहीं, जब ये असीरान की क़यादत खान साहब के साथ मुलाकात करने के लिए आएंगे तो क्या गारंटी है खान साहब उनकी बात मानेंगे और वो मुज़ाकरात की टेबल पे बैठ जाएंगे? ना, इसका कोई जवाब नहीं था। लेकिन बहरहाल ये लोग कोशिशें कर रहे हैं और इनकी कोशिशों से बज़ाहिर ऐसा लगता है कि ये संजीदगी के साथ ये चाहते हैं कि सियासी दर्जा हरारत नीचे आए। बल्कि यहाँ तक भी मेरी उनके साथ बात हुई, मैंने एक और भी सवाल किया था कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है माजी में मौलाना फजल रहमान साहब को टारगेट करती रही तो मौलाना के साथ भी ये बैठ गए, मौलाना के साथ भी मुज़ाकरात की टेबल पर इन्होंने गपशप कर ली। महमूद अचकज़ई को खान साहब क्या नहीं कहते थे, मौलाना को डीजल कहते थे, महमूद अचकज़ई की नकलें उतारा करते थे। अब अचकज़ई साहब को खान साहब ने अपोजिशन लीडर बना दिया और माजी में इमरान खान साहब जो हैं वो पीपल्स पार्टी के साथ भी सियासी मामलात के ऊपर पसे पर्दा अलायंस बना चुके हैं, ख़ास तौर पे सेनेट के 2019 के इंतखाबात में। तो फिर नून लीग के साथ क्यों नहीं बैठ सकते? तो उन तीनों का यही कहना था कि यही तो हमारा मकसद है कि आप सियासी लोगों के साथ बैठें, जितना भी बड़ा मसला हो, चाहे जंगें दो ममालिक के दरमियान क्यों ना लगी हो, आप फिर अल्टीमेटली मुज़ाकरात की टेबल पे आते हैं तो फिर अभी पे मुज़ाकरात की टेबल पे आएँ और बातचीत का मसला हल करें। लेकिन नाज़रीन, जो फवाद चौधरी साहब कहते हैं कि हुकूमत पहला कदम उठाए, पहला हुकूमत मैक्सिमम मुज़ाकरात की ऑफ़र का कर सकती है, दूसरा पॉजिटिव कदम जो इमरान खान साहब को लेना है वो ये है कि इदारों के सरबराहान को टारगेट करना, सोशल मीडिया पे उनके खिलाफ कैंपेन चलाना, उनकी ट्रोलिंग करना, उनके खिलाफ जो है वो प्रोपेगेंडा करना। खान साहब को अपने इस बयानिए से पीछे हटना होगा और ये मेरे ख्याल में जो ट्रस्ट डेफिसिट है उसमें ये पॉजिटिव डेवलपमेंट हो सकती है। लेकिन सवाल ये है कि जब ये बात खान साहब के सामने रखी जाएगी, एक कदम पीछे हटने की, अपना जो मज़ाहमती बयानियाँ है, जो सख्त बयानात हैं, उससे पीछे हटने की, क्या खान साहब ये बात मानेंगे? मुझे नहीं लगता। नाज़रीन, इजाज़त चाहते नाज़रीन, अल्लाह हाफ़िज़।